वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। इस वक्त जो पाकिस्तान के दो बॉर्डर पर सूरत हाल है उस पर मुल्क के अंदरूनी सियासी हलकों में भी जो है वो बहस हो रही है। मेरे साथ मौजूद हैं साबिक वफाकी वजीर खुर्रम दस्तगीर खान साहब। उनसे इस हवाले से मजीद बात करते हैं। खुर्रम दस्तगीर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। खुर्रम दस्तगीर साहब, सबसे पहले तो हमारे जो बॉर्डर्स पर सूरत हाल है, मैं इस हवाले से आपसे जानना चाहता हूँ। पाकिस्तान के लिए बड़ी ये मुश्किल जो है वो चॉइसेस जो है वो हमने देखा अफगानिस्तान के हवाले से, ईरान के हवाले से। आपको लगता है कि हुकूमत इसको नेविगेट जो है वो अच्छे तरीके से जो है वो कर पाई है, और कहीं ऐसा तो नहीं कि हमारे लिए आने वाला वक्त जो है वो और ज्यादा मुश्किल हो सकता है? जी देखिए, क्या सराहियां तो बहुत हो सकती हैं, लेकिन अभी तक तो प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने बहुत बेहतर तरीके से पाकिस्तान के जो मफादात हैं उनका तहफ़्फ़ुज़ किया है। और सफारती सतह पर पाकिस्तान ने एक बहुत ही एहसन तरीके से अपनी जो पेशरफ्त है वो की है। मेरे ख्याल में कोई दुनिया का मुल्क नहीं है जो इतने जोर से कह सके जितना फॉरेन मिनिस्टर इसहाक डार ने सेनेट में कहा कि हम ईरान का जो पुरअमन एटमी प्रोग्राम है उसका हक है और हम उसकी हिमायत करते हैं। तो बड़े बोल्ड स्टैंड्स भी लिए हैं पाकिस्तान ने, लेकिन पाकिस्तान ने जो है, देखिए, बैक वक्त ईरान पर हमले की भी मजम्मत की, और फिर ईरान ने जो खलीज के मुल्कों पर, जो अरब मुल्कों पर हमले की, उसकी भी मजम्मत की। तो हमारे लिए एक टाइट रोप जरूर है, एक मुश्किल मरला जरूर है, लेकिन फौरी तौर पर तो जो चैलेंज है वो दो ही हैं। एक तो ये कि ईरान में अगर आने वाले दिनों में एनार्की फैलती है, बदअमनी फैलती है, तो फिर हमारा जो बॉर्डर है कई 100 किलोमीटर का ईरान के साथ, उस पे जाहिर है पाकिस्तान को और अपने रिसोर्सेज जो हैं, वसाइल, इंसानी वसाइल भी और दूसरे वसाइल भी, उसकी निगरानी करनी पड़ेगी। एक तो वो बड़ा क्लियर चैलेंज है। पहले भी आपको मालूम है सीस्तान बलोचिस्तान में ये क्राइसिस चलता है, और आपके नाज़रीन को ये भी याद करा दूं कि 2016 में जब कुलभूषण यादव को पकड़ा गया, वो भी यहीं से पकड़ा गया था। तो लिहाजा ये एक चैलेंज पाकिस्तान के लिए हमेशा उठ सकता है एनार्की की सूरत में। दूसरा चैलेंज ये है कि अगर अभी तक तो पाकिस्तान को ये मुश्किल का सामना नहीं करना पड़ा कि अगर अमेरिका जो है वो ओवर फ्लाइट राइट्स मांगे हमसे कि हम पाकिस्तानी एयर स्पेस में से जाके, अभी तक पाकिस्तान ने उसको डिनाई किया हुआ है, तो वो एक चैलेंज हो सकता है। अदरवाइज तो पाकिस्तान इस पूरी मुश्किल सूरत हाल के बाद मेरी नजर में तो जियो पॉलिटिकली ज्यादा वजन के साथ आएगा। खुर्रम दस्तगीर खान साहब, इंटरनली जो है वो भी मामला हुकूमत को देखने हैं। अपोजिशन का गिला है कि जो भी पॉलिसी है उस हवाले से उन्हें उस तरह से एतमाद में नहीं लिया जा रहा। फैसला साजी जो हो रही है उस हवाले से जो है वो उनको जो है वो पता नहीं है। इसको आप किस तरह से देखते हैं? क्या बेहतर नहीं होगा? ये बड़ा सेंसिटिव टाइम है कि इस वक्त जो है वो अपोजिशन, हुकूमत, तमाम सियासी जमातें जो है वो इकट्ठी होकर चलें। कम से कम ये कोई लेफ्ट राइट जो है बातें होती है ये जो है वो ना हो। देखिए ना, हुकूमत ने तो अपनी कोशिश की कि दो वज़रा तारिक फजल चौधरी और राना सनाउल्लाह वो तशरीफ ले गए अपोजिशन के चैम्बर में कि अपोजिशन जो है वज़ीर आज़म हाउस में होने वाली जो ब्रीफिंग है उसमें शिरकत करें। अब देखिए, जहां मुल्क की सलामती का मामला हो और उस पर मुशावरत होनी हो तो फिर शर्तें नहीं लगा। ये उनका ये ख्याल है कि जी नहीं, आप पार्लियामेंट में करें तो ये आप वज़ीर आज़म हाउस अब नहीं आएंगे। वो क्यों नहीं आए? क्योंकि उस जो वो लीडरान हैं उनको अपनी जमात के ट्रोल्स से खौफ है, वो उससे परेशान है, वो मुल्क की सलामती के मामलात से परेशान नहीं है। वरना अगर वो वाकई मुल्क की सलामती के मामले संजीदा होते तो वज़ीर आज़म हाउस आकर वो ब्रीफिंग हासिल करते जो सबको दी गई और गालिबन दोबारा भी दी जाएगी। और वज़ीर आज़म हाउस में ब्रीफिंग जो है वो कहते जी नहीं होनी चाहिए। तो आपने, आपके नाजरीन ने शायद नोट किया हो कि सदर के खिताब पर पार्लियामान में किस किस्म की हुल्लड़बाजी हुई। रूटीन बातें होती है, ये नहीं है, लेकिन एक ऐसे वक्त में जब पाकिस्तान इस मुश्किल सूरत हाल में घिरा हुआ है, यानी उस वक्त हुल्लड़बाजी का आगाज हुआ जब शहीद अली खामनाई के लिए फातिहा होने लगी थी। तो अपोजिशन को भी अपने गरेबान में झांकना चाहिए कि सौदेबाजी का वक्त भी आएगा, बारगेनिंग का वक्त भी आएगा, लेकिन ये वो वक्त नहीं है। तो उनको जब ब्रीफिंग की ऑफर की गई तो उन्हें कबूल करके जो मुल्क की सलामती के मामलात हैं,
جس میں ان کو شامل کرنے کی پوری دعوت دی گئی تھی، انہوں نے خود ٹھکرائی ہے۔ ابھی بھی ان کے پاس موقع ہے اگلی بریفنگ میں شامل ہوں اور ملکی سلامتی کے معاملات میں یہ ظاہر کریں اپنے عوام کو کہ وہ سنجیدہ ہیں اس ملک کی سلامتی کے بارے میں، کہ صرف جو ہے ایک اٹک کے انوکھے لاڈلے کے لیے سنجیدہ نہیں ہے۔ لیکن ان کا یہ کہنا کہ اگر انہیں فیصلہ کرنا ہے تو انہیں کم از کم ایکسیس دے دیا جائے عمران خان تک، اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ کیا اس وقت موجودہ صورتحال میں حکومت ایسا نہیں کر سکتی تاکہ کوئی یکجہتی ہو اور یہ نفاق کی جو صورتحال ہے وہ نہ دیکھنی پڑے ہمیں؟ دیکھیے، ایکسیس دینی جس کا حکومت کا فرض ہے، ان کے خاندان کو ایکسیس میں اس حق میں ان کو دینی چاہیے۔ باقی جو ہے وہ سیاست کے معاملات آپ کو معلوم ہے کہ کس طرح وہ ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے ہیں، اور جن لوگ سے کچھ ان کا رابطہ بھی ہے کسی بھی طریقے سے، ان کے بیانات تو پاکستان کی سلامتی کے خلاف ہی آ رہے ہیں، حق میں نہیں آ رہے۔ تو لہٰذا جو ہے اب آگے بڑھنے کے لیے ضرور ہے کہ ان کی فیملی کی ملاقاتیں جو کہ جیل مینول میں موجود ہے اس کا آغاز کیا جا سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، لیکن ایک وہ جو کہتے ہیں نا براڈ پولیٹیکل کنسنسس، آپ کے خیال میں خرم دستگیر صاحب، اور اس میں تو چھوٹی جماعتوں کو بھی شامل کروں گا، ہماری مذہبی جماعتوں کو بھی شامل کروں گا، تاکہ یہ صرف پی ایم ایل این پی ٹی آئی کا معاملہ نہیں ہے۔ آپ کے خیال میں وہ کس طرح سے ہو سکتا ہے اور اس کا پلیٹ فارم کیا ہو سکتا ہے؟ کیونکہ الٹیمیٹلی کہا تو یہی جائے گا کہ یہ انیشیٹو لینا یا اس چیز کو انشور کرنا تو حکومت کا ہی کام ہے۔ جی دیکھیے، جو اپوزیشن کو ساتھ لے کر چلنے کی خواہش ہے وہ لامحدود نہیں ہو سکتی۔ بہرحال پاکستان نے ایکشن لینا تھا، ایک راست اقدام کرنا تھا، اور وہ راست اقدام ہم نے افغانستان میں شروع کر دیا۔ اور اپوزیشن جو ہے وہ تو آپ کو معلوم ہے کہ پے در پے دہشت گردوں سے بزدلانہ مصالحت کی بات کرتے رہے، اپنی جو ہے وہ معذوری کا اظہار کرتے رہے کہ ہم ان سے نہیں لڑ سکتے۔ لہذا یہ بالکل ٹھیک ہے کہ ہر نئے دن کے ساتھ حکومت کے پاس بہرحال آپشن ہے۔ میری یہ توقع ہے کہ ابھی قومی اسمبلی کا اجلاس جاری ہے کہ اس میں پارلیمان میں سب جماعتوں کو مدعو کیا جا سکتا ہے کسی کمیٹی روم میں، اور ان کو جو ہے وہ ایک بنیادی جو معاملات ہیں افغانستان کے بارے میں اس سے آگاہ کیا جا سکتا ہے۔ لیکن ایک رحمان صاحب لمحہ یہ بھی ہے پاکستان کی تاریخ میں کہ ہم نے افغانستان کو جس خوش فہمی یا غلط فہمی کی اینک سے دیکھا ہے، اب ہمیں وہ اینک اتارنی ہے۔ وہ خوش فہمی اور غلط فہمی کی اینک تھی کہ یہ دیکھیے یہ تو ہمارے مسلمان بھائی ہیں، یہ ہمارے پشتون بھائی ہیں، یہ گمراہ ہو گئے ہیں، یہ کوئی دینی جنون کا شکار ہو گئے ہیں۔ اب وہ سب اینک اتر جانی چاہیے۔ وہ پاکستان کے اوپر حملہ آور دہشت گرد ہیں اور ہمیں ان سے لڑنا ہے۔ یہ کلیئرٹی اگر آ جائے تو، اور اس پہ اپوزیشن کے بیانات میں اور دوسری جماعتوں کے بیانات میں کہ وہ دہشت گردی کی توجیہ دینا بند کر دے۔ دہشت گردی کی کوئی توجیہ نہیں، نہتے پاکستانیوں کا قتل یا ہمارے سپاہیوں کا، جوانوں کا، افسروں کا قتل، اس کی کوئی توجیہ نہیں۔ تو لہذا وہ توجیہ دینا بند کر دیں، اور آ کر اس پر ضرور بحث ہو سکتی ہے کہ جی کس جگہ کتنا بڑا آپریشن ہونا چاہیے۔ آ کر ہمارے ساتھ اگر ان کے پاس کوئی زمینی معلومات ہیں وہ بھی شیئر کریں، لیکن جب تک یہ بنیادی کلیئرٹی جماعتیں نہیں دیتی، اگر ہمیں آج بھی پچھلے سال 2025 میں 4000 پاکستانی شہید ہوئے دہشت گردوں کے ہاتھوں، تو کیا اگر آج بھی ہمیں آ کے ان کو سمجھانا پڑے گا، کنونس کرنا پڑے گا کہ دہشت گردی پاکستان کی سیکیورٹی کا معاملہ ہے؟ ان کو اگر یہ پاکستان کے عوام کی نمائندگی کے دعوے دار ہیں تو پھر انہیں انہی عوام کی زندگیاں بچانے کی اور اس مٹی کی حرمت کو بچانے کے لیے خود کلیئرٹی دینی ہوگی۔ حکومت بات کرنے کے لیے ہر وقت تیار۔ بالکل ٹھیک، رائٹ، بہت شکریہ خرم دستگیر صاحب، آپ کے وقت کا۔ بریک کے بعد واپس